अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, लेकिन नाज़रीन एक चीज बड़ी वादे है कि जो गांठें हमने अपने हाथों से लगाई हैं, ये हमने अपने दांतों से खोलनी है। और ये दांतों से वही खोलेंगे जिन्होंने लगाई हैं, क्योंकि गाजरें जिन्होंने खाई हैं, जिन्होंने ये तमाम तर गांठें लगाई हैं, जिन्होंने बैनुल अक़वामी तौर पर एक तमस्खुर बनाया है, एक मजाक पाकिस्तान का बनाया है, दुनिया यकीन माने हमें गैर संजीदा कौम या गैर संजीदा मुल्क के तौर पर, एक ऐसी रियासत के तौर पर देखती है कि जिनके अंदर संजीदगी ही नहीं है, जिन्होंने शुगर लगा, जो बतौर मुल्क एक शुगर लगा रहे हैं, बतौर मुल्क एक ठट्ठा लगा रहे हैं, एक रेस्पॉन्सिबल बिहेवियर बदकिस्मती से हमारा नहीं है। और ये एक इंतहाई अफसोसनाक बात है। दूसरी तरफ नाज़रीन एक बैनुल अक़वामी मिशन है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, और जियो न्यूज ये कह रहा है कि बैनुल अक़वामी मिशन मौजूद ही नहीं है। ऐसा कोई मिशन नहीं है जनाब, तरदीद कर दी गई है, बिल्कुल झूठ है, फ्रॉड है, सब झूठा है। लेकिन बहरहाल जो साफी इस बात को कंफर्म कर रहा है वो पाकिस्तान का मोस्ट रेप्यूटेड, यानी 10 जियो न्यूज एक तरफ कर लें, उस साफी की क्रेडिबिलिटी, उसकी रेप्यूट या उसकी खबर को एक तरफ कर लें, तो जनाब ये नेड़े तेड़े भी नहीं है। शहबाज राना साहब बड़े प्रोमिनेंट पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, वो अभी भी उस खबर के ऊपर कायम है जो उन्होंने वादे किया है कि बैनुल अक़वामी मिशन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। और पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ मौजूद है बल्कि उसने किताबें कापियां सब अपने सामने खोल रखी हैं, कट्टा चिट्टा उसने खोल रखा है कि जनाब ये पाकिस्तान के अंदर जो कुछ कर रहे हैं उसका सारा रिकॉर्ड और वो सारी रिपोर्ट हमें दें। एक तो IMF से हम पैसे लेते हैं, यूरोपीय यूनियन के साथ हम जाकर मुआहदे करते हैं, फिर इंटरनेशनली जो हम एड लेते हैं और उसके लिए मेरी और आपकी गुर्बत बेची जाती है, और फिर वहां पर जाकर ये कहकर भी पैसे लेते हैं। यानी बड़े बड़े मिनिस्टर्स, उनकी बीवियां यानी बड़े बड़े पर्स लेकर जाती हैं, इनके इतनी मोटी मोटी पहनी हुई, जाली अंग्रेजी बोलती हुई, कहती है हम ह्यूमन राइट्स के ऊपर बातचीत करती हैं, कहती है वहां पर जाकर हम कुत्तों के हकूक और इंसानों के हकूक के ऊपर बातचीत करते हैं। वहां से धमड़ी ली, यहां पर आकर बड़े बड़े ब्रांड और हील्स और पता नहीं ड्रामे इन्होंने पहने, और जनाब मोबाइल फोन उठा लिए, और हमारे ऊपर ही फिर तकरीरें, तकरीरों पर तकरीरें, बड़े बड़े ड्रामे जनाब ये यहां पर शुरू कर देते हैं। तो अब ये चीजें नहीं रहेंगी। इससे पहले आपको याद होगा रिचर्ड ग्रेनेल ने शेरी रहमान साहबा को बाकायदे से उसने बेनकाब किया था, फिर यूएसएड के ऊपर बातचीत हो रही है, फिर रिचर्ड ग्रेनेल ने यह भी कहा था कि जनाब उसका बताएं कि जनाब इसके अंदर क्या मौजूद है। मैंने एक इंटरव्यू किया नाज़रीन, और उस इंटरव्यू के अंदर जाहिर है मैंने उनसे पूछा भी, जनाब ये नाम मेरे ज़हन से निकल गया, बहरहाल उन्होंने PhD कर रखी है जो अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर US एड के ऊपर, और फिर उन्होंने किताब भी लिखी हुई है। लेकिन बहरहाल उन्होंने मुझे ये बताया कि अमेरिका के अंदर जनाब आकर ये आप लोगों को बेचते हैं, आप लोगों के यानी हर चीज को बेचते हैं, इनकी यहां पर बोली लगाते हैं, कीमत लगाते हैं, और उसके बाद जनाब ये सारे मामला चलते हैं। तो ये बहरहाल मिशन यहां पर मौजूद है, और फिर यूरोपीय यूनियन ने भी इन सारे मामला को देखना है। लिहाजा जो इंटरनेशनल शिकंजा है, इससे पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हुकूक की पामालियां करने वाले हैं ये नहीं निकल सकते। अब ये हुआ क्या है, कौन सा मिशन मौजूद है, उसके बारे में बताते हैं, लेकिन उससे पहले नाज़रीन आज एक वीडियो आई है, और ये वीडियो पाकिस्तान के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की है। उस वीडियो ने बड़ा हैरान किया है। ये तो शहबाज शरीफ साहब लेजिटिमेट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नहीं है, इनका मैंडेट नहीं है, ये बात ध्यान में रखें। दूसरा, मैंडेट के अलावा ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होने की शख्सियत भी इनके अंदर नहीं है, इनके अंदर वो अहलियत भी नहीं है। दैट्स अ सैड रियलिटी, लेकिन हकीकत यही है कि ये वो पर्सनैलिटी नहीं है जिन्हें एक न्यूक्लियर, एक एटमी रियासत, और फिर इतनी डेमोग्राफिक एक ऐसा खित्ता या एक ऐसी जगह, एक ऐसी जियोग्राफी के जो जिसका इंपैक्ट पूरी दुनिया के अंदर मौजूद है, उस मुल्क के वो प्राइम मिनिस्टर हो, उस मुल्क के वो सरबराह हो, ये जो दुनिया में जाकर पाकिस्तान की बातचीत कर सकें। तो ये बड़ी एक हमारी ऊपर शायद कोई जुल्म है, या फिर हमने कोई गुनाह कर रखे हैं, इस तरह के हुक्मरान हम पर मुसल्लत कर दिए जाते हैं, या फिर हमारे साथ या आवाम के साथ कोई जिद है जो इस तरह से होता है। तो शहबाज शरीफ साहब का 2-2.5 मिनट का एक जनाब एड बना है, और उसके अंदर छोटी बच्ची पार्क के अंदर बैठी हुई है, और फिर उधर से शहबाज साहब आते हैं। अब वो जो प्रोडक्शन है, वो जो कैमरा है, वो शुरू होता है शहबाज साहब के जूते से, यानी शूज से ऊपर जाता है जहां पे पॉलिश हुई है, ऊपर आता है वेस्ट पर, फिर वो बच्ची कहती है मिस्टर प्राइम मिनिस्टर अंकल, प्राइम मिनिस्टर अंकल, और शहबाज साहब कहते हो हेलो जी क्या हाल चाल। अब वो मैं ऐड देख रहा था, शहबाज साहब बताते हैं कि मुल्क ऐसे जा रहा था, मैंने मुल्क को इधर लेकर गया हूं, तो ऐसे जाते हुए मुल्क ऐसे, यानी दुनिया ऐसे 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 करके प्रोग्रेस करती है ना। शहबाज साहब उस साइड के अंदर ये नहीं बताते कि ऐसे ऐसे करके, वो ऐसे गया था, डायरेक्ट ऊपर गया है, यानी सीधा खड़ा, जिस तरह रॉकेट नहीं छोड़ता एलन मस्क, ये वैसे ही जनाब रॉकेट की तरह मुल्क ऊपर चला गया है। और यहां पर दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, और जजेस सारे खुश हैं, वकला सारे खुश हैं, इकोनॉमी का पहिया चल पड़ा है, बैटरी यहां पर इन्वेस्टमेंट जो लेकर आया था वो इन्वेस्टमेंट इस मुल्क के अंदर चल रही है। तो उस एड को आप देखें तो उसके अंदर तकरीबन कई दफा वो शूट हुआ है, मुख्तलिफ एंगल्स उसके अंदर तब्दील किए गए, तो तकरीबन 10 से 12 घंटे या 8-10 घंटे की लाजमी एक एफर्ट है। तो हमारे जिस मुल्क का वज़ीर आज़म 8-10 घंटे लगाकर सिर्फ एक अपना एड शूट करवाए, एक अपना एड बनाए, और फिर अखबारात के अंदर वो खबरें चलवाए, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर वो सब कुछ चलवाए, तो खुद ही अंदाजा लगा लें कि उस प्राइम मिनिस्टर के पास कितना ज्यादा टाइम है, वो कितना ज्यादा सोचता है अवाम के बारे में, या समझता है कि जनाब उसने कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ऐसे एड, ऐसी फिल्में, ऐसी वीडियोस बनाकर टिकटॉक के ऊपर, सोशल मीडिया पर जारी करवा देनी है। दैट्स वेरी सैड।
بہت افسوسناک ہے اس کو دیکھ کر کے پرائم منسٹر کے پاس اتنا ویلا ٹائم ہے کہ ایسی ویڈیو شوٹ کرواتے ہیں. مجھے یاد ہے ہمیں یونیورسٹی کے اندر 1.5-2 منٹ کا ایک پیکج بنانا پڑا تو 3 دن ہمارے لگ گئے تھے. تو یہ شہباز صاحب نے بنایا, یہ تو 8-10 گھنٹے کی شبانہ روز لگاتار محنت ہے, لیکن فراڈ کے اوپر, جھوٹ کے اوپر مبنی ایڈ ہے. ناظرین اب یہ محترم شہباز رانا صاحب کی خبر ہے اور میں ایگزیکٹ اسی طرح سے خبر پڑھ کر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ شہباز رانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اور یہ پاکستان کے موسٹ پرومیننٹ ریپیوٹڈ جرنلسٹ ہیں اور ان کی خبر نے اصل میں پاکستان میں آج سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے. خبر بنیادی طور پر انہوں نے سب سے پہلے یہ دی کہ آئی ایم ایف مشن ٹو ریویو پروسیس آف اپوائنٹمنٹ آف ججز, کہ آئی ایم ایف کا ایک مشن پاکستان کے اندر موجود ہے اور یہ مشن ججز کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر جناب یہ اسسمنٹ کر رہا ہے اور یہ ریویو کر رہا ہے, یعنی کہ جوڈیشل سسٹم پاکستان کے اندر کیسا فنکشن کرتا ہے. دیکھیں جب بھی کوئی مالیاتی ادارہ ہوتا ہے, بین الاقوامی ادارے ہوتے ہیں, وہ کسی بھی ملک کو ایڈ دیتے ہیں, پیسے دیتے ہیں, کاروبار دیتے ہیں یا انویسٹمنٹ کرتے ہیں, تو کچھ بنیادی چیزیں ہوتی ہیں جو دیکھی جاتی ہیں. اس ملک کے اندر تو خیر ایک ہی چیز دیکھی جاتی ہے کہ کتنا ڈنڈا پھیرا جاتا ہے یا کتنا ڈنڈا پھیرا جا سکتا ہے. جس ملک کے اندر آج بھی ٹویٹر بند ہو, جس ملک کے اندر آج بھی انٹرنیٹ ڈاؤن ہو, تو پھر خود ہی اندازہ لگا لیں. اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ جناب the IMF has sent a mission to Pakistan to undertake a comprehensive governance and corruption assessment, کہ IMF نے ایک مشن پاکستان کے اندر بھیجا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ہونے والی وہ گورننس کو دیکھے گا, اس کے بعد جناب وہ کرپشن جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اس کے اسسمنٹ کرے گا اور ریویو کرے گا اپوائنٹمنٹ آف ججز, جوڈیشل انٹیگریٹی اینڈ انڈیپینڈنس. تو عدالتی جو انٹیگریٹی ہے, جو انڈیپینڈنس ہے, ان ساری چیزوں کو ریویو کرے گا اور ان ساری چیزوں کو پاکستان کے اندر دیکھے گا اور ان کے معاملات کو دیکھے گا کہ کس طریقے سے ساری چیزیں چلائی جا رہی ہیں. یہی خبر ایکسپریس ٹریبیون کے اوپر بھی چھپی ہے. آئی ایم ایف مشن ٹو میٹ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان اور سپریم کورٹ ریپرزینٹیٹو, یعنی آئی ایم ایف کا جو مشن پاکستان کے اندر موجود ہے ججز کو ملے گا, پھر وہ سارے پھرلے اور سارے کاغذات اور سارے ڈاکومنٹس اور پھر صافی اور ساری چیزوں کی اسسمنٹ کرے گا کہ آخر پاکستان کے اندر اس وقت کس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں, کرپشن کے کیا حال ہیں, گورننس کیسے چل رہی ہے, ججز کا کیا رول ہے. تو تمام طرح اسسمنٹ وہ پاکستان کے اندر کرے گا. اس کے ساتھ ناظرین جیو نیوز نے جب تردید کی اور جیو نیوز نے لکھا کہ آئی ایم ایف کا ایسا کوئی مشن پاکستان کے اندر موجود ہی نہیں ہے اور آئی ایم ایف اس کی تردید کر رہا ہے, اس کے اوپر شہباز رانا صاحب نے دوبارہ سے لکھا فار دا بینیفٹ آف ایوری ون دا آئی ایم ایف آن گوئنگ مشن از گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسس اسسمنٹ, یعنی ایک سیپریٹ مشن ہے جو کہ پاکستان کے اندر موجود ہے, which is also written in my story. Kindly do not confuse it with review mission. Review mission وہ ہوتا ہے جو جب آپ پیسے لیتے ہیں یا آئی ایم ایف سے کوئی مال اٹھاتے ہیں تو پھر آپ ان کے ساتھ چند ایک کنڈیشنز کے اوپر اگری کر جاتے ہیں, پھر وہ ان کنڈیشنز کو آ کر ریویو کرتے ہیں, ان کی اسسمنٹ کرتے ہیں. تو یہ ریویو ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پیسے آپ کو دینے ہیں یا جو اگلی قسط آپ کو دینی ہے اس سے پہلے جو چند چیزوں کو انہوں نے ریویو کرنا ہے, یہ وہ والا نہیں ہے, بلکہ یہ ایک سیپریٹ اینٹیٹی ہے, ایک سیپریٹ مشن ہے جو کہ گورننس, کرپشن ڈائگنوسس اور ان ساری چیزوں کو اسس کرنے کے لیے پاکستان کے اندر موجود ہے, لہذا وہ ان ساری چیزوں کو دیکھے گا. اس سے پہلے امریکی کانگریس کے اندر ایک تقریر ہوئی ہے جو ولسن کی, اور وہاں پر وہ پاکستانی اداروں کے بارے میں نام لے رہا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ اس طرح سے معاملات نہیں چل سکتے. پھر آپ نے زلمے خلیلزاد کو دیکھا کہ وہ کہتا ہے کہ پاکستان کو اگر میلٹ ڈاؤن اور کولیپس سے بچانا ہے تو اس کا واحد حل اور واحد سولوشن یہ ہے کہ آپ عمران خان کو اقتدار میں لے کر آئیں, تبھی آپ بچ سکتے ہیں, نہیں تو جناب یہ ایک میسو قسم کا پاکستان کا کولیپس ہو جائے گا. ناظرین کل جو ابھی کے اندر ہوا ہے اس کے جو آفٹر شاکس ہیں وہ ہر طرف محسوس کیے جا رہے ہیں, یعنی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ جہاں پر لوگوں نے سنائپرز اپنی آنکھوں سے دیکھے ہوں, لوگوں کے سامنے بلڈنگوں سے شوٹ ہو رہا ہو, سامنے سے لوگوں کو مارا جا رہا ہو اور پھر لوگ باہر نکلیں. یہ انتہا کی دلیری ہے, یہ انتہا کی غیرت مندی ہے, یہ انتہا کی ریزسٹنس ہے جو پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں. دوسری طرف اس کے اوپر ایک ویلاگ کیا ہے محترم صدیق جان صاحب نے, کوئی 30-31 منٹ کا ویلاگ ہے اور بڑا تگڑا اور زبردست قسم کا ویلاگ ہے. صدیق جان صاحب کہتے ہیں کہ میری اسسمنٹ بھی, یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو میری کیلکولیشن تھی وہ کیلکولیشن بھی بڑھ گئی ہے, اس سے بھی زیادہ لوگ نکلے اور جو لوگوں کا ریئیکشن تھا. پھر صدیق جان صاحب نے اپنے ویلاگ میں یہ بھی کہا کہ عوام کی آنکھوں میں غصہ ہے اور عوام کی آنکھوں میں خون ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے آپ گولیاں مارے ہمیں, ہماری چھاتیاں حاضر ہیں, آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی لیکن ہماری چھاتیاں ختم نہیں ہوں گی. لہذا نظام کی مجبوری بن چکی ہے کہ اگر آپ نے اپنی عوام کو راضی کرنا ہے, اوورسیز کو راضی کرنا ہے, بین الاقوامی مشن کو بنانا ہے, تو آپ کو اڈیالہ جیل کے اس بندے کو رہا کرنا پڑے گا. اور جو ڈھانچہ پاکستان کے اندر بنایا گیا ہے یہ اس طرح سروائیو نہیں کر سکتا. مزید اپڈیٹ کریں گے, خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.